अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज आपके साथ शेयर की जाएगी नावल दिल तो देना ही था कि 4th एपिसोड, जिसमें क्या बताया जाएगा इसको जानने के लिए आज की एपिसोड को ज़रूर सुनिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वॉच कीजिए। ज़िंदगी में पेश आने वाले मुख्तलिफ़ वाक़यात इसलिए बेवक़्त करार पाते हैं कि हम इन पर तवज्जो नहीं देते। वो अगर कुछ देर के लिए हमारी तवज्जो हासिल कर भी लें तो वो कुछ देर बाद ही इसका असर ज़ायल हो जाता है। होलनाक वाक़यात हो या खुशगवार तरीन, इन्हें इस कदर ही महसूस किया जाता है जितना हम इनमें दिलचस्पी लें, और वह अपना इतना ही असर हम पे छोड़ते हैं। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे किसी के लिए अखबार के अंदरूनी सफ़े पर मौजूद एक कालमी ख़बर हो कि वो इसमें दिलचस्पी रखता हो, और अखबार की शह सुर्खी इसलिए बेवक़्त होती है कि इसमें ज़रा सी भी दिलचस्पी नहीं। दिलचस्पी का ताल्लुक़ ही अहमियत से है। जिस कदर दिलचस्पी होगी इसी कदर ही अहमियत हो जाती है। यूँ ज़िंदगी में आने वाले मुख्तलिफ़ वाक़यात में से जिस वाक़े को अहमियत दी जाए और दिलचस्पी के ग्राफ के साथ इसका असर अपने दिल पे कबूल कर लिया जाए, तो यही दिलचस्पी वाक़यात शऊर की गहराइयों तक अपना इर्ताश पैदा करते हैं, जिसका लामहल्ला असर ज़िंदगी में हलचल पैदा कर देने वाला होता है, और वो वाक़यात शऊर तक रसाई ही नहीं जा सकते, जिनसे इंसान को कोई सरोकार नहीं होता। रेस्टोरेंट में रोनुमा होने वाला ये वाक़या बज़ाहिर अपनी ज़रा सी भी अहमियत नहीं रखता था, और ज़ारा का इस वाक़े से कोई ताल्लुक़ भी नहीं बनता था। इस वाक़े में कोई ख़ास बात भी नहीं थी, बस एक शख्स कुछ वक़्त के लिए एक हसीना की हैसियत से इनकारी हो गया था। वो हसीना इसी पर अफसोस कर रही थी और बस। लेकिन ऐसा हुआ क्यों? ज़ारा इस क्यों की बुलबुलियों में आन पहुँची और इस क्यों की तशरीह में न जाने सोचों के किन किन पगडंडियों से गुज़र गई। यहीं से सोचों के दरवाज़े पर भी आन खड़ी हुई। सोच का एक रास्ता तो इस क्यों और इसकी तशरीह में सानिया को लहजा और इसके अंदाज़ था जो बहुत कुछ समझा रहा था, और इसी हवाले से सलमान अख्तर की इनकारी वो क्यों का सवाल उसके जहन में था। दूसरा रास्ता वो था जिस पर वो अपनी ज़ात समेत आन खड़ी हुई थी। इसने बहुत सोचा कि जो इसने मंज़र सोचा था वैसा क्यों नहीं हुआ। वो सब कुछ कैसे बदल गया? क्या वो इस तक हद तक मैच्योर नहीं थी कि इसकी सोच सती है? वो सिर्फ 2 और 2 4 करने की हद तक है? क्या वो सामने के मंज़र में छुपे हुए असर मंज़र को नहीं देख सकी थी? क्या वो अभी तक एक आम सी लड़की है? ज़िंदगी में एक ऐसा लम्हा आता है जब बंदा अपने बारे में या किसी के बारे में भी फ़ैसला करता है। एक संग मील तक जाता है और वहाँ तक चलते चलते अचानक अदराक होता है कि इसे अपने बारे में भी कुछ तय कर लेना चाहिए, या फिर ये कह लीजिए कि वक़्त और हालात इसे अपने आप के बारे में सोचने पर मजबूर कर देते हैं। जब वो अपने बारे में ख्याल करती और सोचती तो इसे यही लगता कि अब वो एक आम सी लड़की है। यही सोचते हुए इसके जहन में ये ख्याल आया कि जिसने इसके अंदाज़े तोड़ कर रख दिए, क्या वो एक ख़ास शख्स है जिसने कोई लफ्ज़ कहे बगैर उसकी सोच पर लकीर फेरी थी। इसे यूँ लग रहा था कि वो शाहराह पर बड़े मज़े से चलती जा रही थी कि अचानक कई सारे रास्ते फूट पड़े हों। वो इनके किनारों पर बैठी सोच रही हो कि वो कहाँ जाए और क्या करे, और ये सलमान अख्तर की वजह से हुआ था जिसने इसकी सोचों को उधेड़ कर मुंतशिर करके रख दिया था। वो अपनी ओट पटांग सोचों में कई दिन तक उलझी रही। किसी भी सोच का सिरा पकड़ती तो वही सिरा सलमान अख्तर तक जा पहुंचता था। ये भी तो इंसानी जहन की कार फरमाई है, ताकि जब कोई सोच इंसानी दिमाग पर हावी होना शुरू हो जाए तो इसके बरक्स ख्याल भी जहन में उभर आता है। तब इंसान हाँ और ना के दरमियान फंस कर रह जाता है, और ये सिलसिला फ़ैसला कर लेते तक चलता रहता है। वो शख्स और वो कदर अपनी हज़मियत को बुला देना चाहती थी। सलमान अख्तर इस कदर ही याद आता चला जा रहा था। एक बार इसने सोचा कि वो कहीं यूं ही सलमान अख्तर को ख़ास तो नहीं बनाए बैठी, जबकि हकीकत ये हो कि वह ऐसा इंसान ही ना निकले जिसके साथ चंद लम्हे गुजारने भी मुश्किल हो जाएं। यही वो लम्हा था जब सोचों के सेल रवां थे और वो हकीकत का बंधन टूट गया था, लेकिन इसके साथ साथ दलीलों के सैलाब भी जहन की वसतों में इंतशार पैदा कर दिया। एक बेहमियत वाक़या इसके लिए बैठे बिठाए वो बाले जान बन गया था। इन्हीं दिनों इसने सानिया से बात करके सलमान अख्तर के बारे में मज़ीद मालूमात चाही। हैरत अंगेज़ तौर पर सानिया ने इसे फ़ौरन ही पहचान लिया था, वरना ये शोबिस के लोग
جانتے بوجھتے ہوئے بھی یوں ہی انجان بن جاتے ہیں۔ شاید انہیں یہ فوبیا ہوتا ہے یا شوبز کی ضرورت۔ ویسے مجھے امید نہیں تھی کہ تم فون کرو گی، ثانیہ نے خوشگوار لہجے میں کہا۔ وہ کیوں؟ اس نے یوں ہی تجسس میں پوچھ لیا۔ مطلب تمہارا اس شخص سے تعلق نہیں، اس سے کوئی بات نہیں ہوئی، محض تمہاری سوچ تھی کہ وہ کوئی رومانوی رویے رکھے ہوئے ہوگا؟ میں خود یہ سوچ کر بہت مزہ لیتی ہوں کہ لوگ تو سلمان اختر کے بارے میں یوں ہی خیال کرتے ہیں، اور وہ کیا انتہائی بورنگ قسم کا بندہ ہے۔ یہاں پر زارا نے اپنے ہی خیال کی تائید چاہی۔ نو نیور، وہ بورنگ بندہ نہیں ہے، بہت دلچسپ ہے، بہت پیارا، دوسروں کا بہت خیال رکھنے والا، اپنی شخصیت میں وہ بڑا نفیس آدمی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، ثانیہ تیزی سے کہتی چلی گئی۔ وہ زارا کو بے حد مایوسی ہوئی، یہاں پھر اس کی سوچ کو مات ہو گئی تھی۔ تاتے ہوئے لہجے میں بولی، لیکن اس دن اس بندے نے ذرا بھی نفاست نہیں دکھائی۔ دیر سویر تو بندے کو ہو ہی جاتی ہے، غلطی میری تھی، میں نے اسے وقت دیا تھا، حالانکہ میں جانتی تھی نہ صرف اس کا وقت قیمتی ہوتا ہے بلکہ اپنے اصولوں میں بھی بڑا پکا بندہ ہے۔ وقت میں نے مانگا تھا، اس نے نہیں، اصولاً اس کا انتظار مجھے کرنا چاہیے تھا، ثانیہ نے بڑے جذباتی لہجے میں کہا۔ کیا آپ اس کی ذات میں دلچسپی رکھتی ہو؟ مطلب کوئی پروفیشنل معاملہ نہیں تھا؟ زارا نے پھر پوچھا۔ سمجھ لو وہ محبت کے معاملے میں ایک کورا کاغذ ہے، جس نے بھی اس کاغذ پر تحریر لکھ دی وہ اس کا ہو گیا، لیکن اصل معاملہ یہ ہے کہ وہ کوئی تحریر لکھنے ہی نہیں دیتا۔ ثانیہ حد درجہ جذباتی ہو گئی تھی۔ وہ کاغذ ہی اس لائق نہیں ہوگا کہ جس پر کوئی تحریر لکھی جا سکتی ہو، زارا نے اپنی رائے دے دی۔ نہیں، وہ بہت نفیس اور قیمتی کاغذ ہے، تم نے اس کاغذ کو دیکھا ہی نہیں۔ خیر، یہ تو ایسے معاملے ہیں جن پر کسی کو اختیار نہیں۔ اس کی آواز میں یاسیت چھلک رہی تھی۔ کیا آپ نے اس کاغذ پر لکھنے کی کوشش کی؟ زارا نے یہ سوال کسی اور رنگ میں پوچھا۔ دل تو بہت چاہتا تھا، مگر وہ کسی دوسرے سیارے سے تعلق رکھتا ہے۔ میں نہیں کہتی کہ میں نے کوئی کوشش نہیں کی، شروع میں نے چاہا تھا، لیکن پھر چھوڑ دیا، ثانیہ نے گڑبڑاتے ہوئے انداز میں بولا۔ تو زارا کو اس کے لہجے میں واضح طور پر جھوٹ نظر آیا، ورنہ وہ اب تک اس کے سے یوں تعلق رکھنے کی کوشش کیوں کر رہی ہے؟ یہ بات سنتے ہی زارا کا دل اوب گیا۔ تبھی اس نے فیصلہ کر لیا کہ وہ اب فون بند کر دے گی۔ چند الوداعی فکروں کے بعد اس نے بات ختم کر دی۔ تو اس کا مطلب ہے سلمان اختر نے اپنے گرد حصار بنایا ہوا ہے، بالکل میری طرح وہ اس دائرے میں کسی کو آنے کی اجازت نہیں دے رہا۔ گرچہ یہ خیال اسے بڑا خوشگوار لگا، لیکن اس کے ساتھ ہی وہ چونک گئی۔ اس نے اپنی من میں ابھرتی ہوئی ضد کو اچھی طرح پہچان لیا تھا۔ انہی لمحات میں کسی الہام کے مانند اس پر کچھ روشن ہو گیا۔ وہ سلمان اختر کے بارے میں جو کچھ بھی سوچتی جا رہی تھی، اپنی ضدی طبیعت کی وجہ سے، وہ اس احساس برتری کے باعث کہ جس میں وہ خود سے بڑھ کر کسی کو دیکھنا نہیں چاہتی تھی۔ فون بند کر کے چند لمحے بعد اس نے فیصلہ کیا، خود ہی شرط لگا لی کہ وہ ایک بے اہمیت واقعہ اس قدر اہم ہو گیا کہ بہت بڑی بات ہو گئی کہ ایک بات چیلنج کو آن پہنچی۔ یہ اس کا اپنی ذات سے ہی چیلنج تھا، اور شرط بھی اسے خود ہی شرط لگا لینا پڑا۔ بڑا ہی اچھا لگنے لگا، اور وہ جو دوسروں کو شکست سے دوچار کرتی چلی آ رہی تھی، بنا کسی لفظ کے محض سوچوں میں کیسے منفتح ہوتی چلی جا رہی تھی۔ انسان بے شمار فتوحات کو بھول جاتا ہے، لیکن ایک شکست اسے بے چین کر دیتی ہے۔ یہی حال اسی وقت زارا کا تھا۔ وہ خود میں اور سلمان اختر کے تعلق میں ایک ایسی منفرد نوعیت محسوس کر رہی تھی جس میں پیار و محبت کا شائبہ نہیں تھا۔ سلمان اختر تو ایسی وادی بن گیا تھا جسے زارا فتح کرنے کا عزم کر چکی تھی۔ اخبار میں کام کرنے کی اجازت مل جانا پہلی فتح کے مترادف تھا۔ اسے نہ صرف اجازت مل گئی تھی بلکہ سلمان اختر کے اخبار میں جاب بھی مل گئی تھی۔ تب اس نے پوری طرح پلان کر لیا تھا کہ اسے کرنا کیا ہے۔ وہ کسی سہمی ہوئی فاختہ کی مانند اخبار کی رپورٹنگ سیکشن میں داخل ہوئی۔ وہاں سارے ہی رپورٹرز تھے، سبھی مختلف انداز میں اس کی جانب دیکھا۔ کسی نے محض اچھتی ہوئی نظروں سے اس کی طرف دیکھا، اور کسی نے گہری نظروں سے دیکھا۔ اس کے سراپا پر ٹھہر گئی، چند آنکھوں میں تحسین ابھرتی ہوئی دکھائی دی، تو کچھ آنکھوں میں حسد بھی در آیا تھا۔ وہ جو خود میں بڑی پورے اعتماد لڑکی تھی، ان اجنبی لوگوں میں اپنا آپ سنبھالتے ہوئے بہت مشکل محسوس کر رہی تھی۔ وہاں پر موجود خواتین رپورٹرز نے خاصے اعتماد برے انداز میں اس کا تفصیلی جائزہ لے ڈالا، تو یہی وہ لمحے تھے جو اس کے اعتماد کے لیے بربری ریت کی مانند ثابت ہو رہے تھے۔ یہ احساس اسے مار ڈال رہا تھا کہ وہ ان لوگوں میں اپنے آپ کو منوانے کے لیے آئی ہے۔ وہ پہلے ہی اپنا منوا چکے ہیں،
इसे अपने तेज़ी से धड़कते हुए दिल की आवाज़ में पूरा माहौल डूबता हुआ दिखाई दे रहा था। इसका दिल पंडोलम की तरह हुआ था। अपने आप को संभालते हुए इसे यूं लगा जैसे हवाओं को अपने काबू करने की कोशिश कर रही हो और हल्कान होती जा रही हो। अजनबी लोगों में अजनबी माहौल हो तो दिल ऐसे ही धड़क जाता है, ये एक फितरी सी बात है। वो एक पुरएतमाद लड़की थी। चंद लम्हों में इसने खुद पर काबू पा लिया। इन्हीं अजनबी लम्हों में इसे चीफ रिपोर्टर्स की मानूस आवाज़ सुनाई दी, वो जो फ़ोन पर सुन चुकी थी। खुशामदीद मिस सारा अलमदीन, आइए तशरीफ़ ले आइए। अपने लिए खुशगवार लम्हा पाकर इसकी धड़कनें अपनी तरतीब में आ गई। चीफ रिपोर्टर ने इसे अपने करीब ही बैठने का इशारा किया था। वो नरम सी मुस्कान के साथ शुक्रिया कहती हुई इस नशिस्त पर जा बैठी और एक ही निगाह में पूरे माहौल का जायज़ा ले लिया। वो एक बड़ा कमरा था जहाँ बिल्कुल भी नफासत नहीं थी। रंग उड़े मेज़ और कुर्सियाँ बेतरतीब फैले हुए, कागज़ और अखबार, मुख्तलिफ़ उम्रों के अफराद जिनमें 4 ख़वातीन भी मुख्तलिफ़ उम्र की थी। इनमें कई मर्द हज़रात तो पूरे निक्सक से तैयार होकर आए हुए थे और चंद ऐसे भी थे जिन्होंने शायद अपना मुंह भी नहीं धोया होगा। एक ही निगाह में वो सारे मुनफरिद लगे। ऐसे ही इनफरादियत इसके जज्बात और एहसासात में भी थे जो इसके लिए इन सब की आंखों में छलक रही थी। ज़ारा को इनमें से किसी के साथ भी कोई दिलचस्पी ना थी, ना ही किसी के जज्बात और एहसासात की इसे परवाह थी। वो इस शख्स के लिए यहाँ तक आई थी जिसके लिए इसने ये रूप धाड़ा था, वरना कहाँ वो और कहाँ सहाफ़त की साब को शिल और कर देने वाली दुश्वार तरीन राहें। ज़ारा रिपोर्टिंग स्टाफ में नया इजाफा है। अभी हाल ही में यूनिवर्सिटी की तालीम मुकम्मल की है। इस अखबार में ही नहीं बल्कि सहाफ़त में आज इसका पहला दिन है। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब इनके साथ ये सिर्फ तामन नहीं करेंगे बल्कि ये इस मैदान में बहुत नाम कमाएंगे। चीफ रिपोर्टर ने बहुत खुशगवार अंदाज में इसका तारुफ कराया। फिर ज़ारा ने कहा, ये जो हम सब यहाँ जमा है ये हमारे रोज़ के मामूल की मीटिंग होती है। ये मीटिंग आपके तारुफ से शुरू हो चुकी है। ये कहकर इसने अपने रिपोर्टर से बात शुरू कर दी जो कतई इसके पल्ले नहीं पड़ी थी। सुलेमान अख्तर को इनमें ना पाकर यूं ही हल्की सी मायूसी की लहर इसके अंदर सुरायत कर चुकी थी, लेकिन अगले ही लम्हे इसने इस लहर को बदन पर रेंगने के वाली चींटी की तरह चुटकी से पकड़ा और ऊपर से परे फेंक दिया। मीटिंग ख़त्म हुई तो कमरे में हलचल मच गई। कोई उठकर जाने लगा, किसी ने टेलीफोन संभाल लिया। तभी एडिटर के करीब बैठे हुए चीफ रिपोर्टर ने ज़ारा से पूछा, आप यहाँ से तो अजनबी हैं लेकिन आप अखबार तो पढ़ती होंगी ना? मैं ये जानना चाहता हूँ कि आपको इस शोबे में दिलचस्पी है। मेरा मतलब है इस हवाले से आप अपने काम का आगाज़ करें। क्या तो सोचा होगा, कुछ तो आप कहेंगी ना? कोई सा भी, इसने एतमाद से कहा। फिर भी कोई थोड़ा भी बहुत भी जहन बनाया होगा? चीफ ने मुस्कुराते हुए पूछा। मेरा ख्याल है मैं मैगजीन, इसने धड़कते हुए दिल के साथ कहा, क्योंकि दफ्तर आने से पहले इसने मालूम कर लिया था कि सुलेमान अख्तर मैगजीन ही में होता है। ये अच्छा रहेगा। ठीक है, आप इन्हें सुलेमान से मिलवा दें, एडिटर ने अचानक हतमी अंदाज में कहा और उठ गया। ज़ारा का दिल अचानक ही मामूल से कुछ ज्यादा ही धड़कने लगा। इसे अपने धड़कते हुए दिल की धमक अपने कानों में सुनाई देने लगी। ये दिल की धड़कन इतनी तेजी से क्यों धड़कती है? फिजा में उठता हुआ ये सवाल इसकी उभरती हुई डूबती हुई सोचों में आन गिरा। गौर करने को एक लम्हा ही था कि जिसमें इसे अदारक हो गया। दिल की यूं धड़कने में तलब की वो हिम्मत भी मौजूद है जो किसी राह की तयन में बुनियादी कदर की जैसी अहमियत रखती है। ज़रूरी नहीं कि दिल खौफ में धड़कता है, तलब की राहों में मौजूद पाने वालों के लिए भी दिल की कैफियत ऐसी होती है। सुलेमान आ गए हैं, चीफ रिपोर्टर ने इंटरकॉम पर किसी से पूछा। फिर अगले ही लम्हे रिसीवर रखते हुए पीएन से कहा, इन्हें मैगजीन में ले जाओ। ज़ारा उठी और पीएन के साथ रिपोर्टिंग सेक्शन से निकलकर राहदारी में आगे आ गई। फिर चंद कदम के फासले पर मैगजीन सेक्शन में जा पहुंचे। दरवाज़ा खुलते ही इसकी निगाह सुलेमान पर पड़ी। वो दरवाजे ही की जानब देख रहा था। ज़ारा की पहली निगाह इसकी आंखों पर पड़ी। हर आंख की गहराई और देखने का अंदाज अगरचे बहुत ही खूबसूरत था, मगर ऐसी किसी आंख पर पैगाम का दरा होना बिल्कुल भी दूसरी बात नहीं होती थी। इसमें निगाह में गहराई भी और इसमें कोई पैगाम भी दरा हो तो यहीं से ताल्लुक़ की नौयत का एहसास होने लगता है, क्योंकि इंसान का पहला तारुफ आंख ही होता है। फिर शनासाई के बाद कोई पैगाम अपनी अहमियत रखता है जो आंख की दहलीज पर दरा हुआ होता है। चश्मे बसीरत यहीं से मनकट लेती हुई ज़ारा को इन लम्हों में सुलेमान की आंखों में सफ़ाए बर्फ सदा अजनबियत के किसी किस्म का एहसास तक न हुआ। ज़ारा को अपनी धड़कने का खरालूद
محسوس ہونے لگی۔ اس نے گھبراہٹ میں سلمان کے چہرے پر نگاہ ڈالی اور پھر فوراً ہی ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ وہ سلمان کے چہرے ہی کی نہیں، اپنی ہی سوچوں کی تاب نہیں لا سکتی تھی۔ وہاں اور لوگ بھی موجود تھے، وہ اپنی اپنی میزوں کے پیچھے برجمان تھے، جنہیں وہ کچھ دیر پہلے رپورٹنگ سیکشن میں چھوڑ کر آئی تھی، لیکن اب ان کی اہمیت کچھ بھی نہیں تھی۔ یوں جیسے سورج کے سامنے ستاروں کی کیا اہمیت ہوتی ہے۔ وہ بڑے اعتماد کے ساتھ سلمان کے ساتھ جا بیٹھی تھی کہ ایک لمحے ہی لگا تھا کہ اپنی سوچوں کو جھٹک کر خود کو ایک پر اعتماد زرارہ بنا لے۔ خوش آمدید زارا، امید ہے ایک بہترین کولیگ ہونے کے ناطے ہمارا اور آپ کا ساتھ بہت خوشگوار رہے گا، سلمان نے ٹھہرے ہوئے اعلان لہجے میں کہا، تو اسے یوں لگا جیسے ہر لفظ اپنائیت میں لپٹا ہوا ہے۔ شاید انہی لفظوں کی تاثر تھی، اس کا تیزی سے دھڑکتا ہوا دل پرسکون ہو گیا، جیسے اس کی ذات سے زیادہ اس کے دل میں سلمان کی بات مان لی ہو۔ سر، مجھے نہیں معلوم کہ میں نے یہاں پر کیا کرنا ہے، مگر یہاں تک آنے کی وجہ میرے دل کی ایک امنگ ہے جسے میں ہر حال میں پورا کرنا چاہتی ہوں، اس نے عجیب انداز میں اپنا مدعا کہہ دیا، جس پر وہ دھیرے سے مسکرا دیا اور بڑے ہی خوبصورت لہجے میں بولا، زارا بی بی، اسی پیشے ہی میں نہیں، کسی بھی کام کے لیے بندہ کہیں نہ کہیں سے ابتدا تو کرتا ہی ہے۔ کوئی انسان کتنی ہی بلندی پر پہنچ جائے، اس کی بنیاد تو زمین پر ہی سے ہوتی ہے۔ ہواؤں میں محل تعمیر ہونا یا ناممکن ہے۔ اب آپ آ گئی ہیں تو آپ کی جیسی بھی امنگ ہے، اسے پورا کرنا مشکل نہیں ہوگا، کیونکہ آپ اپنی امنگ کے لیے قدم بڑھا چکی ہیں اور یہاں تک آ گئی ہیں۔ آپ کے سفر کا آغاز تو ہو گیا ہے، کیا کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے وقت کے ساتھ ساتھ یہ فیصلہ تو آپ ہی نے کرنا ہے۔ ہم جس جوگے ہوں گے آپ کے ساتھ بھرپور تعاون کریں گے، سلمان نے ایک ایک لفظ اس کے چہرے پر دیکھتے ہوئے کہا۔ تب ایک احساس زارا کے ارد گرد پھیلنے لگا، اس کا حسن ایسا نہیں تھا کہ کوئی اسے نظر انداز کر دے۔ سلمان نے اس کے بارے میں کوئی رائے بھی بنا لی ہوگی، مگر اس کا اپنا حسن اس پر تاثیر چھو چکا ہے۔ وہ ہلکے سے مسکرا دی اور ان دونوں کی گفتگو یہیں پر ختم ہو سکتی تھی۔ وہ اٹھ کر سیٹ پر جا سکتی تھی، لیکن فتح کے ہلکے سے احساس نے بات آگے بڑھانے پر مجبور کر دیا۔ وہ بڑے اعتماد سے بولی، سر، ہر شخص کا مجھ سے پہلا سوال یہی ہوتا ہے کہ میں صحافی کیوں بننا چاہتی ہوں۔ میرے والدین، میرے ارد گرد کے لوگ، حتیٰ کہ آپ کے ایڈیٹر، چیف رپورٹر، سب کا پہلا سوال یہی تھا۔ آپ نے یہ سوال کیوں نہیں کیا؟ کیا آپ یہ چاہتی ہیں کہ میں بھی یہ سوال کروں؟ اس نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، میرا مطلب یہ نہیں کہ سب نے یہ جو پوچھا وہی آپ پوچھیں۔ وہ کہتے کہتے رک گئی۔ زارا، مجھے کوئی غرض نہیں ہے اور نہ ہی یہ جاننے کی خواہش ہے کہ آپ یہاں کیوں آئی ہیں۔ یہ سوال انتہائی غیر اہم ہے۔ اہم یہ ہے کہ آپ یہاں پر ہو۔ یہ کہہ کر وہ ایک لمحے کو رکا اور پھر دوبارہ سے بات کو شروع کیا۔ جہاں پوچھ گچھ یا تشویش والا ماحول ہو، یہ بھی ایک طرح سے فضائی آلودگی ہے جو ماحول میں سستی اور ناخوشگواریت کو جنم دیتا ہے۔ ہم سب یہاں دوستانہ اور سبق سے ماحول میں کام کرتے ہیں۔ یہاں کسی کی ذات کو نہیں، کام کی اہمیت کو دیکھا جاتا ہے۔ لیکن سر، زارا نے کہنا چاہا تو سلمان نے مسکراتے ہوئے پوچھا، ہم یہیں سے ابتدا کرتے ہیں۔ سر وغیرہ کی جو فارمیلٹی ہے اسے ختم کر دو، اب ہم کولیگ ہیں۔ آپ خود محسوس کرو گی کہ یہ ماحول کتنا اچھا ہے۔ سر، کچھ نہ کچھ تو خف سے مرتب ہوتے ہیں، مطلب عزت و احترام تو ہوتا ہے نا۔ یہ وہ بھی خوشگوارانہ انداز میں بولی۔